आशिकान मुस्तफ़ा की दावत इस्लाम जिंदाबाद, दीन है सबको सिखाती दावत इस्लाम जिंदाबाद, उम्मत की है खैर खाही दावत इस्लाम जिंदाबाद, बाअमल हमको है बनाती दावत इस्लाम जिंदाबाद, दावत इस्लामी है ये दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये दावत इस्लामी। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज बात करते हैं आपकी हमारी हम सब की दावत इस्लामी की। क्या बात है दावत इस्लामी की। सरकार अलैहिस्सलाम की दुखियारी उम्मत की खिदमत हो या इल्म दीन की तरवीज व इशाअत हो, कुरान और सुन्नत को घर घर पहुंचाना हो, हम सब की दावत इस्लामी आगे बढ़कर ये काम करती चली जा रही है। 1981 की बात है, एक मर्द कलंदर ने एक ऐसा अज़म किया, एक बीड़ा उठाया कि मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है। जैसे ही दावत इस्लामी का स्टार्ट लिया गया, हफ्तावार इज्तिमा के सिलसिले शुरू हुए और ये बढ़ते बढ़ते अब सूबाई इज्तिमात और बैनुल अक़वामी इज्तिमात तक नौबत पहुंची। फिर मदनी काफिलों के सफर का जो आगाज हुआ, उसने तो पैगाम को दुनिया भर में पहुंचा दिया। गांव ब गांव, मुल्क ब मुल्क 3 दिन, 12 दिन, 1 माह और 12 माह के मदनी काफिलों ने सफर करना शुरू कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, नेक आमाल के जरिए उम्मत को एक शानदार तरीका दिया गया कि अपने आमाल का जायजा लेते जाएं और अपने आमाल को बेहतर करते चले जाएं। अब आइए दावत इस्लामी के दीगर शोबाजात पर बात करते हैं। नाज़रीन, दावत इस्लामी ने एक शोबा बनाया जामियातुल मदीना, जिसमें उलमा बनाए जाते हैं। जी हाँ, दर्स निज़ामी करवाया जाता है। और याद रहे, उलमा इस माशरे में एक बहुत अहम किरदार रखते हैं। उनके बगैर हमारी ज़िंदगी के मामूलात कैसे पूरे हो सकते हैं। तो इस उम्मत को उलमा प्रोवाइड करने के लिए कहा जा सकता है कि उलमा प्रोडक्शन की ये फैक्ट्रियाँ लगाई गई। हमारे दौर में उलमा की सोबत पाना, शरई रहनुमाई लेना और आलिम कोर्स करना बहुत दुश्वार था। दूर दराज का सफ़र करके ये चीज़ें मुयस्सर आती थी। दावत इस्लामी की बरकत से, अमीर सुन्नत के फैज़ान से आज शहर शहर जामियातुल मदीना कायम हो चुके हैं, जहाँ बच्चों को आलिम दीन कोर्स कराया जाता है। इससे फ़ायदा उठाते हुए मैंने भी अपने तीनों बेटों को दावत इस्लामी के माहौल में जामियातुल मदीना में दाखिल करा दिया। अब तक मुल्क और बैरून मुल्क में 1148 के करीब जामियातुल मदीना हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, कीनिया, मोज़म्बिक, साउथ अफ्रीका, मॉरिशस, यूके, स्पेन, अमेरिका, कनाडा, हांगकांग और हिंदुस्तान में दावत इस्लामी के जामियातुल मदीना हैं। इसकी एक और खूबसूरती बताऊं कि इन ममालिक में मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में दर्स निज़ामी करवाया जा रहा है। Alhamdulillah, for this great work, Islamic universities have been established in Pakistan and abroad under the name of Jamiatul Madina, in which male and female students are studying free of cost. Hadith, fiqh, tafsir and other Islamic teachings are being taught alongside with Arabic. So come on, let's take a look. My name is Abdul Wadud. I'm studying in final year of Dars Nizami, which also is called Daratul Hadith. Now I am practicing in Arabic literature. Ismi Abdul Wadud, Ismu Walidi Ghulam Shabir, अदरस फी दौरतुल हदीस बिजामियतुल मदीना फिज़ान मदीना कराची। जहाँ इंग्लिश बोली जाती है वहाँ इंग्लिश में दर्स निज़ामी, जहाँ अरबी बोली जाती है वहाँ अरबी में दर्स निज़ामी, जहाँ स्वाहिली ज़बान अफ्रीकन बोली जाती है वहाँ स्वाहिली में दर्स निज़ामी, मॉरिशस में क्रियोल के अंदर दर्स निज़ामी, बांग्लादेश में बांग्ला ज़बान में दर्स निज़ामी, मुख्तलिफ ज़बानों के दर्स निज़ामी के साथ साथ उन ममालिक में कि जहाँ रहते ही सारे शाफ़ई हैं तो उनके फ़िक़्ह के मुताबिक दर्स निज़ामी करवाई जाती है। तो क्या बात है, दावत इस्लामी की उम्मत की इस्लाह का शानदार काम जामियातुल मदीना के जरिए हो रहा है। अब चलते हैं एक और डिपार्टमेंट की तरफ, उसका नाम है मदरसतुल मदीना। क्या बात है इस शोबे की। कुरान पाक के नूर को घर घर पहुंचाने के लिए एक शानदार निज़ाम बनाया गया। आज मार्च 2022 की बात करें तो दावत इस्लामी के मदरसतुल मदीना की तादाद 5395 हो चुकी है। जी हाँ, मैं स्टूडेंट्स की बात नहीं कर रहा, मदरसतुल मदीना ब्रांचेस की तादाद 5395 है। दुनिया के कई मुल्कों में ये मदरसतुल मदीना कायम है और अल्हम्दुलिल्लाह इनमें पढ़ने वाले जो बच्चे और बच्चियां हैं उनकी तादाद 2,41,000 से ज़्यादा है। 241,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं और इनसे भी कोई फीस नहीं ली जाती। और अब तक अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख से ज्यादा बच्चे हाफिज कुरान बन चुके हैं और 3,38,000 से ज्यादा बच्चों ने नाज़रा कुरान पाक खत्म कर लिया है।
Sadaqallahul Azim. My name is Muhammad Hamza. I study in Madrasatul Madina. Alhamdulillah. Alhamdulillah, individual attention is paid to every student who studies in Madrasatul Madina. Teachers teach us with hard work and dedication and also manage our moral support. अल्हम्दुलिल्लाह, ये कारवान आगे की तरफ बढ़ता चला जा रहा है। नाज़रीन, मदारिस और जामियात की बात तो हो गई, लेकिन बहुत सारे ममालिक में ये एक्सक्यूज़, ये उज़्र लोग देते थे कि हमारे करीब मदरसा नहीं है, हमारे करीब मस्जिद नहीं है, हम अपने बच्चों को कुरान पढ़ाना चाहते हैं मगर कैसे पढ़ाएं। दावत इस्लामी ने दूर दराज ममालिक में रहने वाले आशिकान रसूल की प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दी और डिपार्टमेंट बनाया फैजान ऑनलाइन एकेडमी। 我的名字叫 Zainab， 我住在洛阳，我很高兴在这里学习。 We live in Seattle, Washington. I work for Microsoft as software engineer, and also we are so blessed to be part of Faizan Online Academy classes. We take classes and through which we get to learn Quran Pak with Tajweed. So Jazakallah khairan kaseera everybody. Thank you Amir Ahle Sunnat. Thank you Dawat Islami. सिर्फ 10 साल पहले, जी हाँ 2012 में ये प्रोग्राम शुरू किया गया और इन 10 सालों के अंदर हजारों आशिकान रसूल ने इससे कोर्सेज मुकम्मल किए और इस वक्त भी 75 से ज्यादा ममालिक में 21,000 से ज्यादा स्टूडेंट जो हैं 30 से जायद कोर्सेज के जरिए इल्म दीन हासिल कर रहे हैं। आप भी दुनिया भर में जहां कहीं हैं, अपनी मर्जी के वक्त के मुताबिक अगर कुरान पाक पढ़ना चाहते हैं, दरस निज़ामी करना चाहते हैं या इन 30 कोर्सेज में से किसी कोर्सेज में दाखिला लेना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर राब्ता कीजिए और अपना टाइम बुक कीजिए। But I want my son to get both worldly and Islamic education. Is there any place where that is possible? नाज़रीन, एक और गैप महसूस किया जा रहा था कि लोग मदरसे की तरफ आते हैं तो कुरान तो पढ़ लेते हैं, दरस निज़ामी भी हासिल कर लेते हैं, मगर दुनियावी तालीम जो है उससे कुछ कमी रह जाती है। अच्छा, यूनिवर्सिटी और कॉलेज की तरफ जाएं तो दीनी उलूम में कुछ कमी रह जाती है। इन दोनों को मिलाकर एक ऐसा शानदार शोबा बनाया गया, एक हसीन इम्तिजाज है दीनी और दुनियावी तालीम का, और वो है दारुल मदीना इंग्लिश मीडियम इस्लामिक स्कूल। दारुल मदीना के बारे में मैं कहूँगा, मेरा पोता, मेरा नवासी भी उसमें आज भी है। अब मजीद भी मेरे अजीज़ वकार भी जो है इसमें जा रहे हैं। हमारी सबसे बड़ी बुनियादी ख्वाहिश ये है कि हमारे बच्चे हमारा सदका जारिया बने। दारुल मदीना दावत इस्लामी का एजुकेशन इंडस्ट्री में एक ऐसा इनिशिएटिव है जो आने वाली नस्लों की दौर जदीद के तकाज़ों के मुताबिक तालीम और तरबियत में मसरूफ़ अमल है। तजुर्बेकार असातिज़ा कराम की ज़ेर निगरानी बच्चों को कुरान पाक की तालीम के साथ जदीद साइंसी उलूम की मयारी तालीम फराहम की जा रही है। दारुल मदीना में अहम दीनी, कौमी और आलिमी इवेंट्स के मौके पर मुख्तलिफ सरगर्मियों का एहतमाम किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल अब तक मुल्क और बैरून मुल्क में मिला के 115 के करीब दारुल मदीना की ब्रांचेस बन चुकी हैं। 27,000 से ज़्यादा बच्चे और बच्चियां दारुल मदीना में स्टूडेंट्स हैं। और आपको जानकर खुशी होगी कि दारुल मदीना सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान के अलावा UK, USA, नेपाल, साउथ अफ्रीका, बांग्लादेश और हिंदुस्तान में भी मौजूद है और ये सफ़र भी आगे की तरफ जारी है। और इंशाअल्लाह अनकरीब आप ये खबर सुनेंगे कि दावत इस्लामी ने अपनी यूनिवर्सिटी स्टार्ट कर दी है, क्योंकि उसके लिए हमने जगह तो खरीद ली है, अब तामीर का सिलसिला होना बाकी है। अनकरीब वो दिन आएंगे कि आप देखेंगे, आप किसी डॉक्टर को विजिट करेंगे जो डॉक्टर भी होगा, आलिम दीन भी होगा, इंजीनियर भी होगा, हाफिज़ कुरान भी होगा। इंशाअल्लाह दीन और दुनियावी उलूम का हसीन इम्तिजाज आपको दावत इस्लामी प्रोवाइड कर रही है। नाज़रीन, अब बात करते हैं अल्लाह के घर की। क्या बात है, जो अल्लाह के लिए घर बनाता है, यानी अल्लाह के लिए मस्जिद बनाता है, अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाता है। हमारे गाँव में मस्जिद काफ़ी फासले पर थी, जिसकी वजह से नमाजियों की तादाद में कमी हो रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह जब से दावत इस्लामी ने मस्जिद बनाने और आबाद करने का सिलसिला शुरू किया, अल्लाह के फजल व करम से हमारी मस्जिद की नमाजियों की तादाद में इजाफा हुआ। दावत इस्लामी शबो रोज़ मसाजिद की तामीर में अपना किरदार अदा कर रही है। मुल्क और बैरून मुल्क हर तरफ धूम मची हुई है। आपको जानकर हैरत होगी, इस वक्त मैं मार्च 2022 की बात करूं तो हमारे 1548 के करीब जो प्रोजेक्ट हैं मसाजिद के, वो ज़ेर तामीर हैं। सुभान अल्लाह, हर रोज़ ही गोया मस्जिद के बारे में हम खबर सुन रहे होते हैं। अगर आप भी अपने मरहूमीन के लिए, खुद अपने और अपने बच्चों के लिए जन्नत में घर बनाना चाहते हैं तो हमारे इस शोबे खुद्दामुल मसाजिद से रब्ता कीजिए और मस्जिद की तामीर में अपना हिस्सा मिलाइए। नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने हमें बड़ी नेमतें दी हैं। हमारी आँखें, कान, हमारी ज़बान सलामत है, मगर हमारे अतराफ़ में ऐसे लोग भी तो हैं जो सुन नहीं सकते, जो देख नहीं सकते, जो बोल नहीं सकते। उन तक दीन कौन पहुँचाएगा, उनकी तरबियत कौन करेगा? आपकी दावत इस्लामी उन्हें भी नहीं भूली। नाबीनों की कोई इज्जत नहीं, कोई वैल्यू नहीं है। वो एक समझ लो कि एक
معذور ہو گیا, نابینا ہو گیا, تو ایک سائڈ پہ اس کو بٹھا دیتے ہیں, کہتے ہیں یہ کوئی کام کا نہیں رہا. نابینا کیا انسان نہیں ہے؟ نابینا کی جو ہاتھ پکڑا, الحمدللہ دعوت اسلامی نے ہاتھ پکڑا, دعوت اسلامی نے ان کو سینے سے لگایا, امیر علیہ سنت نے سینے سے لگایا کہ یہ نابینا ہے, یہ معذور ہے, محتاج ہیں, ان کا کوئی نہیں, ہم ہیں. الحمدللہ پورا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا خصوصی اسلامی بھائیوں کا, جس میں ان گونگے بہرے نابینا اسلامی بھائیوں کی تربیت کی جاتی ہے. اور ایک خوبصورت بات آپ کو میں یہ بتاؤں کہ جو بول سکتے ہیں, جو دیکھ سکتے ہیں, وہ اسلامی بھائی اشاروں کی زبان کا کورس کرتے ہیں تاکہ ان نابینا اسلامی بھائیوں کی رہنمائی کی جائے. جو بول نہیں سکتے ان کی رہنمائی کی جائے, جو سن نہیں سکتے ان کی رہنمائی کی جائے. اور الحمدللہ اب تو نابینا اسلامی بھائیوں کے لیے مدرسۃ المدینہ اور جامعۃ المدینہ بھی بنائے جا رہے ہیں. یہ پہلا جامعۃ المدینہ ہے جس میں انشاءاللہ آنے والے ان نابینا اسلامی بھائیوں کو درس نظامی عالم کورس کروایا جائے گا. ان کو باقاعدہ دنیاوی تعلیم بھی, کمپیوٹر بھی سکھایا جائے گا. یعنی یہ بہت یونیک ادارہ بننے جا رہا ہے. اور ان کی رہائش جو ہے وہ عمومی لوگوں کی نسبت, جو دیکھ سکتے ہیں ان کی نسبت مختلف ہوتی ہے. ان کے چلنے کے متعلق, ان کے بیٹھنے کے متعلق, ان کے سونے کے متعلق اس طرح کی ترکیب کی جاتی ہے کہ ان کو چلنے میں آسانی ہو, ان کو ٹھوکر نہ لگے, کہیں چڑھنا ہے تو سہارے ان کو ملے. اس طرح کی ترکیب کے ساتھ الحمدللہ یہ مدارس بنائے گئے ہیں اور مزید یہ سلسلہ جاری ہے. اور انہیں معاشرے کا ایک بڑا کمال کا فرد بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان میں سے کئی تو ایسے ہیں جو آج دعوت اسلامی کے ماحول کے ذریعے ہی اپنا شاندار روزگار بھی کما رہے ہیں. اور الحمدللہ عز و جل ان خصوصی اسلامی بھائیوں کے مدنی قافلے بھی سفر کرتے ہیں. ہمارے لیے جو ہے دینی تربیت کے حلقے منعقد کیے جاتے ہیں, اور ہمیں قافلوں پر ایسی جگہوں پہ لے کے جایا جاتا ہے کہ جہاں پر ہمیں کسی قسم کی جو ہے کوئی دقت کا, کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. ناظرین, یہ تو ہوئی بات دعوت اسلامی کے ان شعبہ جات کی کہ جہاں لوگوں کی ملاقات کے ذریعے نیکی کی دعوت پہنچائی جاتی ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مدرسے میں طلبہ آتے ہیں یا مدنی قافلے گاؤں با گاؤں جاتے ہیں, لیکن ڈیجیٹلی دعوت اسلامی جس طرح دین کی خدمت کر رہی ہے اس کی مثال بھی بہت کم دنیا میں ملے گی. الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی نے ایک چینل شروع کیا, اور میں سمجھتا ہوں میڈیا کی تاریخ کا یہ انوکھا چینل ہے. آج تک یہ تو سنا تھا کہ چینل دیکھ کر لوگ بے نمازی ہو جاتے ہیں, چینل دیکھ کر گناہوں میں پڑ جاتے ہیں, چینل دیکھ کر برائیوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. مگر ایک ایسا چینل آیا جس نے لوگوں کی تقدیر بدلنا شروع کر دی. بے نمازی نمازی ہونے لگے, بے پردہ خواتین با پردہ ہونے لگی. چینل دیکھ کر ماں باپ کے نافرمان ماں باپ کے فرما بردار ہونے لگے. چینل دیکھ کر یاد مدینہ میں اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق میں آنسو بہانے لگے, خوف خدا سے دل بچلنے لگے اور یاد مدینہ تڑپانے لگے. دعوت اسلامی ہے یہ, دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے یہ, دعوت اسلامی ہے, دعوت اسلامی ہے یہ, دعوت اسلامی ہے. جی ہاں, یہ کوئی اور چینل نہیں, ہمارا مدری چینل ہے. اور آپ کو یہ جان کر بھی خوشی ہوگی کہ مدری چینل دنیا کی 6 سے 7 بڑی سیٹلائٹ پر دنیا کے کونے کونے میں دکھایا جا رہا ہے. اور صرف اردو زبان میں نہیں, الحمدللہ انگلش میں اور بنگلہ لینگویج میں مدری چینل اپنی بہاریں لٹا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب تو یوٹیوب پر عربک مدری چینل کی بہاریں ہیں. عربی سوشل میڈیا پر اس وقت الحمدللہ لاکھوں کی تعداد میں عرب عاشقان رسول دعوت اسلامی سے جڑے ہوئے ہیں. غلام رسول اور کنیز فاطمہ کے کارٹون کو عربی زبان میں ڈب کروا کر نشر کیا جاتا ہے, جس پر ہمیں عرب فالوورز کی جانب سے نہایت ہی عمدہ رسپانس ملتا ہے. ہم نے کڈز مدنی چینل کے لیے بھی کام شروع کر دیا ہے. روزانہ کچھ گھنٹے کی نشریات تو اردو مدنی چینل اور انگلش مدنی چینل پر کڈز کے حوالے سے ہم نشر کرتے ہیں, اور انشاءاللہ عز و جل آگے ہمارا ارادہ ہے کہ سیپریٹ کڈز مدنی چینل بھی ہم شروع کریں گے. ناظرین, ہم یہ بھی جانتے ہیں اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ اب سیٹلائٹ میڈیا سے زیادہ سوشل میڈیا کی ویلیو بنتی جا رہی ہے. ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے, اور موبائل کے ذریعے وہ بہت کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے جس میں بہت کچھ ٹھیک نہیں ہوتا. تو اس موبائل پر بھی جا کر نیکی کی دعوت کیسے دی جائے, دعوت اسلامی نے اپنا سوشل میڈیا ڈپارٹمنٹ بنایا. اور آپ کو جان کر خوشی ہوگی کہ اس قدر تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا میں ہماری پریزنس بڑھتی گئی کہ آج 3.5 کروڑ سے زیادہ ہمارے فالوورز اور لائکس ہیں. اور الحمدللہ روزانہ کی بنیاد پر لاکھوں کروڑوں عاشقان رسول تک
नेकी की दावत वीडियोस के जरिए, पोस्ट्स के जरिए पहुंचाई जाती है? कौन सा सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है जहां दावत इस्लामी अपनी खिदमत सर अंजाम नहीं दे रही? चाहे फेसबुक हो, ट्विटर हो, यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो, और भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पर दावत इस्लामी शानदार अंदाज में नेकी की दावत पेश कर रही है। नाज़रीन, ये तो कुछ मैंने जिक्र किया, हालांकि थोड़ा ही किया, वो दावत इस्लामी के दीनी शोबाजात का किया। अब आइए दावत इस्लामी के वेलफेयर डिपार्टमेंट की बात करते हैं, जिसका नाम है FGRF, फैज़ान ग्लोबल रिलीफ फाउंडेशन। अल्लाह अकबर, इस शोबे ने चंद ही महीनों में जो कारकर्दगी दिखाई है वो हैरान कुन है। आइए उसकी कुछ कारकर्दगी आपके सामने पेश करता हूं। नाज़रीन, जब कोविड का ज़माना 2020 में आया, अब तकरीबन 2 साल होने को हैं, मगर इन 2 सालों में FGRF ने जो कर दिखाया उसकी शायद मिसाल आपको कहीं और ना मिले, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमारे पास जो मालूमात है 90 लाख के करीब आशिकाने रसूल तक दुनिया के कई ममालिक में कैश रकूम पहुंचाई गई, खाना पहुंचाया गया, राशन पहुंचाया गया, ताकि इस तकलीफ के आलम में हम उनकी कुछ खैर खाही कर सकें। खाना, पानी और राशन तो अपनी जगह, एक और बड़ा डिजास्टर सामने आ रहा था कि जब लॉकडाउन लग गया तो थैलेसीमिया के मरीज बच्चों को खून नहीं मिल रहा था। दर्द उम्मत रखने वाली शख्सियत अमीर अहले सुन्नत ने एक अनोखा ऐलान किया। वो ऐलान क्या था, आइए सुनते हैं। ऐसी सूरत में आजकल तो मामला ऐसा है कि डोनर भी ये घर से बाहर नहीं निकलते होंगे, इसलिए वो ये बच्चे या इस तरह के मरीज जो है ना, शदीद तकलीफ का इनको सामना होगा। तो अगर कोई सी सूरत बनती है कि हम मतलब यानी कि मिलकर इनका कोई ऐसा ताउन कर दें, इनको बस इनको हम खून फराहम कर दें। अगर मेरा खून किसी काम का हो तो मैं हाजिर हूँ, मेरा खून मैं इन मरीजों को देने के लिए तैयार हूँ। मैं नियत करता हूँ इंशाअल्लाह ताला मैं ब्लड दूंगा। मरहबा। तो ये सब इस्लामी भाई मैदान में आए और अपने इन बेचारे दुखियारे बच्चों की मदद करें, दुखियारे मरीजों की मदद करें, आका की दुखियारी उम्मत की इमदाद करें। नाज़रीन, याद है आपको, ये वो वक्त था कि जब ये कहा जाता था कि हॉस्पिटल के करीब ना जाएं, मगर हज़ारों की तादाद में आशिकाने रसूल अपने घर से बाहर निकले, अपने खून का नजराना इन थैलेसीमिया के मरीज बच्चों के लिए पेश किया। मेरे 2 बच्चे थैलेसीमिया के पेशेंट हैं, उनके लिए ब्लड अरेंज करना बहुत ही मुश्किल हो गया था हमारे लिए। इस कोरोना की हालत में दावत इस्लामी ने हमारे बच्चों को ब्लड डोनेट किया। शुक्रिया दावत इस्लामी। 50,000 से ज़्यादा खून के जो बैग्स हैं, ये अतिया उन थैलेसीमिया के मरीज बच्चों के लिए दिया जा चुका है और ये सिलसिला अब भी मुसलसल जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, दावत इस्लामी के शोबे FGRF ने एक और डिपार्टमेंट शुरू किया जिसमें माजूर बच्चों की रिहैबिलिटेशन होती है, उनकी मेडिकल नीड्स और उनकी एजुकेशनल नीड्स को पूरा करने के लिए, यानी उनकी सेहत के मामलात और उनकी पढ़ाई के मामलात को कैसे डील किया जाए। ये मंसूबा तरक्याती तौर पर स्पेशल बच्चों की बहाली के लिए है। हमारे यहाँ प्री स्कूल निसाब के साथ साथ कुरान पाक की तालीम और इस्लामी तरबियत भी दी जाएगी। फैज़ान रिहेबिलिटेशन सेंटर में तमाम सहूलियात मौजूद हैं, ख्वाह वो स्पीच थेरेपी हो, ख्वाह वो ऑक्यूपेशनल थेरेपी हो, ख्वाह वो फिजियोथेरेपी हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बेटी के यहाँ पे तीनों सेशन होते हैं एक ही छत के नीचे। यहाँ के जो टीचर हैं वो मेरी बच्ची को अपना बच्चा समझते हैं। फिजियो का जो बेसिक रूल है वो यहाँ पे फॉलो किया जाता है। बच्ची यहाँ पे खेलते खेलते तमाम चीज़ें करवा लेती है। जब नेक्स्ट डे हमें आना होता है तो बाकायदा वो बोलती है बाबा स्कूल जाना है। ये काम आसान ना था, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अब कराची में इसकी 2 ब्रांचेस बन चुकी हैं और इंशाअल्लाह चंद महीनों में पाकिस्तान के दीगर शहरों में माजूर बच्चों के लिए ये सेंटर्स दावत इस्लामी खोलने जा रही है। नाजरीन, पानी कितनी बड़ी नेमत है और जिसको प्यास लगी हो उससे पूछिए, मगर आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पानी की शदीद किल्लत है। बात करते हैं थर के सहराओं की। थर पारकर में पहले दूर दराज के इलाकों में पानी मौसर नहीं था, और दावत इस्लामी वालों ने वहाँ आकर साफ़ शफा पानी दिया, तो दावत इस्लामी का शुक्रिया अदा करते हैं। दावत इस्लामी के शोबे FGRF ने थर के सहरा में मुसलमानों को पानी फराहम करने का काम शुरू किया, और पानी कितना बड़ा सदका जारिया है आपको जानकर खुशी होगी। अब तक 1400 से ज़्यादा पानी के प्रोजेक्ट्स हम थर के सहराओं में लगा चुके हैं, चाहे वो वाटर पंप्स हों, कुएँ हों या पानी का इंतज़ाम किसी और ज़रिए से हो। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल ये सिलसिला भी जारी है और आप भी इस नेकी के काम में चाहें तो अपना हिस्सा मिला सकते हैं। बड़ी तेज़ी से पिछले कई सालों में दरख्त काटे गए, तो अब अगर अपने माहौल को दुरुस्त करना है, क्लाइमेट को ठीक करना है, तो
درخت لگانے ہوں گے. الحمدللہ دعوت اسلامی کے ڈپارٹمنٹ FGRF نے یہ طے کیا کہ پودا لگانا ہے, درخت بنانا ہے. پچھلے سال شجرکاری کی گئی اور آپ کو جان کر خوشی ہوگی کہ 20 لاکھ کے قریب پودے لگا دیے گئے ہیں. آج پہلا پودا جو ہم یہاں لگا رہے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کا, ان کے ایصال ثواب کے لیے لگا رہے ہیں, اور انشاءاللہ ان قریب آپ سنیں گے کہ 1 کروڑ پودے لگا دیے گئے, اور پھر انشاءاللہ اس کا سفر آگے کی طرف شروع رہے گا. ناظرین, آپ بھی دنیا بھر میں جہاں کہیں ہیں ایک پودا کم از کم ضرور لگائیں اور اس پودے کی رکھوالی کریں. ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کو ایک اچھا انوائرمنٹ اور ماحول فراہم کرنا ہے. FGRF کے ایک اور ڈپارٹمنٹ کی بات کریں, یقیناً ایک بہت بڑا مسئلہ علاج کا ہے. علاج بڑا مہنگا ہوتا جا رہا ہے اور غریب انسان کی پہنچ سے دور ہوتا جا رہا ہے. ان کی آسانی کے لیے مدنی کلینک کا پروجیکٹ شروع کیا جا رہا ہے. کراچی میں پہلی برانچ پر کام شروع ہو چکا ہے, اور انشاءاللہ ان قریب آپ سنیں گے کہ پاکستان کے دیگر شہروں میں مدنی کلینک کھولے جا رہے ہیں جہاں بڑا سستا اور معیاری علاج فراہم کیا جائے گا, اور انشاءاللہ نبی پاک کی دکھیاری امت کی خدمت کی جائے گی. یتیم بچوں کی کفالت بہت بڑی نیکی ہے. احادیث میں یہ مضمون ملتا ہے کہ یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن میرے ساتھ اس طرح ہوگا. نبی پاک نے 2 انگلیوں کو ملا کر فرمایا, یعنی جنت میں آقا کا ساتھ اسے نصیب ہوگا. تو ناظرین, یتیم کی کفالت کرنے کا شاندار موقع ہماری دعوت اسلامی کا شعبہ FGRF میں فراہم کر رہا ہے. کراچی میں ایک شاندار مدنی ہوم یتیم خانہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا کے کئی ملکوں میں ہم مدنی ہوم بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں. الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کے پورا نیٹ ورک چلانے کے لیے 40,000 کے قریب امپلائیز کام کر رہے ہیں. جی ہاں, 40,000 اجیر ہیں, جن میں سے 8,000 تو اسلامی بہنیں ہیں جو باپردہ اپنا حلال روزگار کما رہی ہیں. گویا دعوت اسلامی میں اسلامی بہنیں یعنی خواتین کے لیے بھی روزگار کے شاندار مواقع ہیں. اب آپ سوچئے ان 40,000 خاندانوں کی کفالت دعوت اسلامی اس انداز سے کر رہی ہے, اور مخصوص شرائط کے ساتھ ان میں سے ان کی فیملی کا علاج بھی کروایا جاتا ہے. اگر آپ علاج کے معاملے میں بھی اپنی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو دعوت اسلامی آپ کے لیے حاضر ہے. ناظرین, سچی بات یہ ہے کہ اتنی بڑی تحریک کو چند منٹوں میں بیان کرنا ممکن نہیں ہے. دور رہ کے دعوت اسلامی کو نہ دیکھیں, آپ بھی دعوت اسلامی میں آ جائیں, اس عظیم کاروان کا حصہ بنے. کون سی نیکی ہے جس کا موقع دعوت اسلامی فراہم نہیں کر رہی؟ آپ دین کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, خود عالم بننا چاہتے ہیں, اپنے بچوں کو بنانا چاہتے ہیں, اللہ کا گھر بنانا چاہتے ہیں, یا کسی کو راشن دینا چاہتے ہیں, سارے ہی کام تو دعوت اسلامی کر رہی ہے. تو کیوں نہ ہم دعوت اسلامی کے ساتھ شامل ہو جائیں. آئیے اور اس عظیم کاروان میں آپ بھی شامل ہو جائیے. اللہ تعالیٰ امیر سنت کو سلامت رکھے, ان کے فیضان سے اللہ کریم ہم سب کو مالا مال فرمائے. دعوت اسلامی کا دینی کام کرنے والے تمام اسلامی بھائی اسلامی بہنوں کو اللہ شاد و آباد رکھے. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی. آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ دعوت اسلامی کے مدنی مرکز یا امیر اہل سنت کی بارگاہ میں جب دنیا بھر کی شخصیات نے دورہ کیا ان کے کیا تاثرات رہے, کچھ جھلکیاں آپ کو بتاتے ہیں. اہل سنت کی قدور شخصیت کہ جن کے فیضان سے اہل سنت نے بہت زیادہ استفادہ کیا, اور اللہ رب العالمین نے آپ کی وجود سے, آپ کی خدمات سے اہل حق کو اور اس امت کو بہت زیادہ نوازا. میری مراد امیر سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری رضوی اطال اللہ بقاءہ کی شخصیت ہے. میں صمیم قلب سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین چرخ اہل سنت پر آپ جیسی عظیم ہستیوں کا سایہ اللہ رب العالمین دراز فرمائے. حضرت مولانا ابو البلال محمد الیاس صاحب عطار رضوی دامت برکاتہم العالیہ امیر دعوت اسلامی عالمی, ماشاء اللہ دنیا بھر میں اپنی خدمات کے حوالے سے ایک محترم شخصیت ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت والی, ایمان والی, مبارک زندگی تا دیر عطا فرمائے تاکہ وہ مسلک حق اہل سنت و جماعت کی اور زیادہ خدمت کرتے رہیں. دعوت اسلامی اس دینی میدان میں دیکھیں, ہر میدان میں انہوں نے کار انجام دیا. یہ سب ساری کوششیں, محنتیں, برکتیں اس عظیم ہستی کے سر ہیں جن کو ہم امیر اہل سنت حضرت مولانا محمد الیاس عطار قادری مدث اللہ العالی کہتے ہیں. حقيقة نحن سعداء جدا برؤية فضيلة الشيخ وهؤلاء الإخوة المباركين إن شاء الله. هذه الأمة لا تزال تنجب أمثال هؤلاء الرجال, وستظل الأمة بخير ما دامت ملتفة حول هؤلاء العلماء. سيدي الشيخ الياس
إن الله يسأل يوم القيامة عن صحبة ساعة، ونحن قد جلسنا معك ساعة، الناجي منا يأخذ بيد أخيه إن شاء الله. السلام عليكم فضيلة مولانا سيدي الشيخ إلياس القادري، حفظكم الله تعالى ورعاكم وبارك فيكم وأفاض علينا من بركاتكم وأنواركم وعلومكم وأسراركم. للخدمة الدينية في الجامعات والمدارس، مبروك على كل مسلم في العالم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذا المركز والقائمين عليه وسائر المراكز الإسلامية في شتى بقاع الأرض. أحيانا يكون الرجل بأمة، وسيدنا أبي بلال هذا أعتقد أنه من هؤلاء، رجل بأمة بارك الله في مسعاه. پوری دنیا میں یہاں اس مرکز سے، اس جگہ سے اللہ تعالیٰ کے دین کا کام جو ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کا پیغام کی اشاعت ہو رہی ہے، وہ پھیل رہا ہے۔ میں مولانا الیاس قادری صاحب کو ان کی دینی خدمات پر، ان کے رفائی کاموں پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ دعوت اسلامی کی تبلیغ دین اور فلاح انسانیت کے لیے خدمات قابل تحسین ہیں۔ مدنی چینل کے ذریعے امن کا پیغام بھی گھر گھر پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی میں بہتری ہے کہ آج پاکستان ہے اور یہاں دین کا کام ہو رہا ہے۔ جس دل اور جان سے یہاں دعوت اسلامی کے رضاکار کام کر رہے ہیں، مثالی جذبہ ہے۔ یہ ادارہ ان چند اداروں میں ہے جو بہت دیانتداری کے ساتھ لوگوں تک ان کی امانت کو پہنچا رہا ہے۔ دعوت اسلامی نے پاکستان کے اندر مذہبی رواداری اور برداشت کا ایک ایسا کلچر فروغ دینے کی کوشش کی ہے جو ہمارے معاشرے کی بہت اشد ضرورت ہے۔ انہوں نے عبادات کو مذہب کے مطابق زندگی گزارنے کو اپنے معاشرے کا ایک حصہ بنا کے دوسروں کو برداشت کرنے کا بھی درس دیا۔ تھیلیسیمیا کا کام ہو، زلزلہ ہو، سیلاب ہو، کووڈ ہو، اس کے اندر عوام کی خدمت کے لیے آپ ہمیشہ آگے رہتے ہیں، پیش رہتے ہیں۔ دعوت اسلامی کا مطلب کہ اسلام کی طرف آؤ اور اچھے مسلمان بنو۔ میں ان کے کام سے بہت متاثر رہا ہوں۔ یہ مدرسے جو بنے ہوئے دعوت اسلامی کے، یہ گھر کے سیٹ اپ کے اندر ہیں جہاں پہ آپ کے بچے محفوظ ہیں۔ دعوت اسلامی سے میرا تعلق بہت ہی جذباتی قسم کا، یہ پریکٹیکلی ایک تو ہوتا ہے نا تبلیغ زبان سے، ایک ہے تبلیغ اپنے ہاتھوں سے کرو، اپنے لہو سے کرو۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ سب کو سینے سے لگا لیتے ہیں تو وہی تعلیم اور وہی درس دیتے ہیں محبت کا۔ اسلام کی قوت ہے یہ دعوت اسلامی، اور دین کی شوکت ہے یہ دعوت اسلامی۔